खुद आका अलैहिस्सलाम का सहाबा किराम की मौजूदगी में अपना विलादत का तज़किरा करना और अपना आलीशान नसब बयान करना, ये हदीस से साबित और मरवी है। जैसे कि तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3532 के अंदर है, और तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3607 और तिरमिज़ी शरीफ हदीस नंबर 3608 के अंदर मौजूद है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम मिंबर पर जलवागर होते हैं। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं कौन हूँ? सहाबा किराम अर्ज़ करते, या रसूलल्लाह, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप पर दुरूद व सलाम हो। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब हूँ। अल्लाह ने जब मखलूक को पैदा फरमाया तो उनमें से अच्छों में मुझे रखा, और फिर अच्छों की दो जमातें बनाई, तो उनमें से जो अच्छी जमात थी उसमें मुझे रखा। फिर उन अच्छी जमात के कबीले बनाए, तो उन कबीलों में जो सबसे अच्छा कबीले था उसमें मुझे रखा। फिर उन अच्छे कबीलों के घराने बनाए, तो उसमें जो सबसे अच्छा घराना था अल्लाह ने उसमें मुझे रखा। मुझे अच्छे नफ्स वालों बनाया, यानी अच्छे अखलाक वाला बनाया, अच्छे किरदार वाला बनाया। ये आका अलैहिस्सलाम अपना मीलाद नहीं कह रहे तो क्या पढ़ रहे हैं? इसी को तो मीलाद कहा जाता है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपनी विलादत का तज़किरा भी कर दिया, अपने आलिशान नसब को भी बयान कर दिया, अपने ख़ानदान को बयान कर दिया, और अपनी खुद ज़ात को भी बयान किया कि अल्लाह ने मुझे सबसे अच्छे अखलाक वाला, सबसे अच्छे नफ्स वाला बनाया। इसी को तो मीलाद कहते हैं। और आका अलैहिस्सलाम ये अपना मीलाद सहाबा किराम की मौजूदगी में पढ़ रहे हैं। सहाबा किराम की मौजूदगी में आका अलैहिस्सलाम अपना मीलाद सुना रहे हैं। तो प्यारे, यही तो आज होता है। आका अलैहिस्सलाम की दीवाने तमाम लोगों की मौजूदगी में हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मीलाद मनाते हैं, मीलाद सुनाते हैं, हुज़ूर की विलादत का तज़किरा करते हैं, हुज़ूर के नसब का तज़किरा करते हैं, हुज़ूर के कबीले का तज़किरा करते हैं, हुज़ूर की सीरत को बयान करते हैं। तो यही तो हकीकी मीलाद है। मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 2750 और बैनुल अक़वामी हवाला है 1162। आका अलैहिस्सलाम हर पीर को रोज़ा रखते थे। पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हर पीर को रोज़ा क्यों रखते हैं? यानी कंटिन्यू ये अमल क्यों करते हैं आप, मुसलसल हर पीर को रोज़ा रखते हैं? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, पीर के दिन मेरी विलादत हुई, यानी इसी दिन मेरी विलादत हुई और इसी दिन मुझ पर वही नाजिल हुई। तो गोया कि आका अलैहिस्सलाम अपनी विलादत की खुशी के अंदर रोज़ा रखते थे। अपना योमी विलादत हर पीर को रोज़ा रखकर मनाया करते थे। और जैसे कि आप सुन चुके हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के मीलाद हकीकतन कहते हैं हुज़ूर की विलादत के तज़किरे को, हुज़ूर की सीरत को बयान करने को, हुज़ूर के अखलाके करीमाना के बयान करने को मीलाद कहते हैं। आका अलैहिस्सलाम वक्तन फ़वक्तन अपना विलादत का तज़किरा सहाबा किराम में करते थे, यानी अपना मीलाद करते थे। और सहाबा किराम भी वक्तन फ़वक्तन आका अलैहिस्सलाम की विलादत और हुज़ूर की तशरीफ़ आवरी का तज़किरा करते थे। सुनन नसाई हदीस नंबर 5428 और मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 6857 और बैनुल अक़वामी हवाला है 2701। और यह हदीस पाक तिरमिज़ी शरीफ के अंदर भी मौजूद है। एक मजलिस में सहाबा किराम बैठे हैं, आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम पूछते हैं, ऐ सहाबा कैसे बैठे हो, क्यों बैठे हो? तो सहाबा किराम अर्ज़ करते, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इसलिए बैठे हैं कि अल्लाह ने जो हमें दीन इस्लाम की दौलत अता फरमाई उस पर अल्लाह की हम्द करें, और उसने आपको हमारे लिए भेजकर जो एहसान फरमाया उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए सहाबा किराम, क्या तुम कसम खाते हो इस बात की कि वाकई तुम इसलिए बैठे हो? तो सहाबा किराम अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह, अल्लाह की कसम हम खाकर कहते हैं वाकई हम इसलिए बैठे हैं, अल्लाह ने जो हमें आपको भेजकर हमारे लिए एहसान फरमाया और इस्लाम की दौलत हमें अता फरमाई, उस पर हम अल्लाह का शुक्र करें, उसकी हम्द करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सहाबा, मैंने कसम इसलिए नहीं ली कि मुझे तुम पर शक है या तुम्हारी बात पर मुझे यकीन नहीं, बल्कि अभी जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, अल्लाह का पैगाम सुनाया, और उन्होंने कहा कि अल्लाह करीम तुम्हारे सहाबा के इस तरह बैठने और तज़किरे पर फरिश्तों पर फ़ख्र फरमा रहा है। तो इस हदीस पाक से बिल्कुल वाज़ेह और साबित हो गया कि आका अलैहिस्सलाम का तज़किरा करना, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आमद के चर्चे करना, ये सहाबा किराम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा है, और ख़ुद आका अलैहिस्सलाम से अपनी विलादत का तज़किरा करना साबित है। और अल्लाह ताला ऐसी महफिलों पर अपनी ख़ास रहमत और तवज्जो फरमाता है। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 5101 में है, अबू लहब जब मर गया, किसी ने उसे ख्वाब में देखा और पूछा, तेरे साथ क्या गुजरी, क्या मामला हुआ? तो अबू लहब ने कहा
کہ میں بہت عذاب میں ہوں، پریشان ہوں، تم سے جدا ہو کر مجھے کوئی خیر نصیب نہ ہوئی، لیکن ہاں ہر پیر کو مجھے اس شہادت کی انگلی سے پانی دیا جاتا ہے، یعنی عذاب میں تخفیف ہوتی ہے۔ اور یہ اس وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ میں نے اس انگلی سے اشارہ کر کے لوڈی سویبہ کو آزاد کیا تھا۔ اس روایت کے تحت شیخ عبدالحق محدث دہلوی مدارج النبوہ جلد 2 صفحہ 34 میں فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو ابو لہب کی لونڈی سویبہ نے ابو لہب کو خوشخبری دی، بشارت دی، مژدہ سنایا کہ تمہارے یہاں بھتیجا پیدا ہوا ہے۔ تو اس نے حضور علیہ السلام کی ولادت کی خوشی منائی، اور اس خوشی کے اندر اس نے کیا ہے اپنی لونڈی سویبہ کو آزاد کر دیا۔ غور کرنے والی بات ہے، ابو لہب جیسا کٹر دشمن رسول جس کے تعلق سے قرآن میں پوری سورت نازل ہوئی ہے، جس کی مذمت کے اندر، اگر وہ آقا علیہ السلام کو نبی سمجھ کے نہیں، صرف اس نے بھتیجا سمجھ کر اس خوشی میں، ولادت کی خوشی میں اپنی لونڈی سویبہ کو آزاد کیا، تو اللہ کریم نے اس خوشی منانے کا اجر اسے یہ دیا کہ ہر پیر کو جہنم کے اندر اس کے عذاب میں تخفیف کر دی جاتی ہے، اور اسے پیر والے دن پانی دیا جاتا ہے۔ تو اگر نبی کا کلمہ پڑھنے والا، نبی پر درود و سلام پڑھنے والا، آقا علیہ السلام کا تذکرہ کرنے والا، اگر اپنے آقا مولا علیہ السلام کی ولادت کا تذکرہ کرے، حضور کی آمد کی خوشی منائے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کریم اسے اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نہ نوازے؟ خلاصہ کلام قرآنی آیات اور احادیث سے یہ بات بالکل اظہر من الشمس ثابت ہے کہ آقا علیہ السلام کی ولادت کا تذکرہ کرنا بالکل جائز عمل ہے، اور قرآنی آیات اور احادیث مصطفیٰ اس پر شاہد ہے کہ حضور اپنی ولادت کی خوشی روزہ رکھ کر مناتے تھے۔ ہر پیر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے، لیکن اب یہ رہا جو آج کے دور میں ہے، لائٹنگ کرنا، جھنڈیاں لگانا، جلوس کرنا، یا فکس 12 تاریخ کو محفل کرنا، یا آقا علیہ السلام کی آمد کی خوشی میں جلسے کرنا، بریانی کا لنگر کرنا، یا کسی بھی چیز کا لنگر کرنا، صدقات و خیرات کرنا، اس طریقے سے یہ رسول اللہ کے دور میں تھا یا نہیں؟ تو پیارے دوستو، کسی چیز کی جب اصل ثابت ہو جاتی ہے تو فرع خود بخود ثابت ہو جاتی ہے۔ اصل مقصد کیا ہے؟ حضور علیہ السلام کی ولادت کی خوشی۔ جو یہ تمام جو چیزیں کی جا رہی ہیں، جھنڈیاں لگائی جا رہی ہیں، گھروں کو سجایا جا رہا ہے، صدقات و خیرات کیوں کی جا رہے ہیں؟ یہ حضور علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں کیے جا رہے ہیں۔ اور یاد رہے، ولادت کی خوشی کے طریقے ہر زمانے میں مختلف ہیں۔ آقا علیہ السلام کے دور میں ہر صحابی آقا علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں پیر کو روزہ رکھتا، اور سنت سمجھ کر اس روزے کو ہمیشہ رکھتا رہا، اور آقا علیہ السلام اپنی ولادت کی خوشی ہر پیر کو روزہ رکھ کر مناتے۔ تو یہی طریقہ کیا ہے، جب خوشی کے طریقے کیا ہے ہر دور کے اعتبار سے الگ الگ ہوتے ہیں، لیکن آج کے دور میں کیا ہے، صحابہ کرام سے محبت کرنے والے، آقا علیہ السلام سے محبت کرنے والے حضور کی محبت میں روزے بھی رکھتے ہیں، گھروں کو بھی سجاتے ہیں، جھنڈیاں بھی لگاتے ہیں، یعنی جو بھی جائز کام ہے وہ تمام کام شریعت کے دائرے میں جب تک رہ کر کیے جائیں گے تب تک آپ انہیں حرام یا ناجائز نہیں کہہ سکتے۔ اب میرا ان لوگوں سے سوال ہے جو یہ کہتے ہیں یہ سب کام بدعت اس لیے ہے، حرام اس لیے ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے دور میں نہیں تھا۔ تو پیارے، اب میں ان لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو تم شادیاں کرتے ہو، بیٹوں کی شادیاں ہوتی ہیں، پارٹیاں ہوتی ہیں، تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شادیوں پر گھروں کو سجایا جاتا تھا، یا پارٹیاں کی جاتی تھی، یا گلی محلوں کو کمکم اور لائٹنگ سے جگمگایا جاتا تھا؟ جو آج تم اپنے بیٹے بیٹیوں کی شادیوں میں گھر سجاتے ہو، پارٹیوں کے اندر گھر سجاتے ہو، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس طرح خوشی کا اظہار ہوتا تھا؟ نہیں ہوتا تھا۔ صحابہ کرام ہو یا خلفائے راشدون ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام نے جتنے بھی نکاح کیے بالکل سادہ سمپل تھے۔ جب حضور علیہ السلام نے اپنی نکاح پر گھر نہیں سجائے، صحابہ کرام نے شادیاں کی، نکاح کیے، اپنے بیٹوں کی شادیاں کی، گھر نہیں سجائے، خلفائے راشدین نے گھر نہیں سجائے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر نہیں سجائے، تو تم گھر کیوں سجا رہے ہو؟ اگر یہ کہا جائے کہ 12ویں شریف کی لائٹنگ اس لیے بدعت حرام ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایسا نہیں ہوتا تھا، خلفائے راشدین کے دور میں ایسا نہیں تھا، تو پیارے، جو تم شادی بیاہ پر لائٹنگ کر رہے ہو، پارٹیاں کر رہے ہو، تو یہ بھی حضور کے دور میں کب تھا؟ کیا صرف بدعت کا فتویٰ آقا علیہ السلام کی ولادت کی خوشی کے اظہار ہی کے لیے ہے؟
तुम्हारी शादी ब्याह पार्टियों के लिए कि ये फतवा नहीं है। अगर नबी की मोहब्बत के इजहार के लिए लाइटिंग लगाना बिदअत हराम है तो तुम्हारी शादियों पे घर सजाना, पार्टियों पे घर सजाना, ये फिर जायज कहां से हो गया? ये भी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं था। जो लोग आका अलैहिस्सलाम की खुशी में सदकात करने, लंगर करने को बिदअत बताते हैं, हराम बताते हैं, उस लंगर के खाने को भी नाजायज बता देते हैं। जब इनकी यहाँ खुद की यहाँ बेटा होता है, बेटी होती है, कोई जॉब लगती है या कोई खुशी का मकाम आता है तो लोगों में मिठाई के डब्बे तकसीम करते हैं, लड्डू बांटे जाते हैं, जलेबी बांटी जाती हैं, मुख्तलिफ किस्म के अनवा की मिठाइयाँ तकसीम होती है। क्या कभी सोचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किस बेटे की विलादत पर या बेटी की विलादत पर लड्डू बांटे या जलेबी बांटी? या अबू बकर, उमर, अली, उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने, किस सहाबी ने, किस ताबई ने इस तरीके से लड्डू और जलेबी बांटे जो तुम बांट रहे हो? अगर नबी अलैहिस्सलाम की विलादत की खुशी में लड्डू बांटना, जलेबी बांटना ये बिदअत है, हराम है, उसे खाना भी हराम है, तो तुम्हारा अपने बेटों और बेटियों की पैदाइश की खुशी के अंदर जो पार्टियां कर रहे हो, लड्डू और मिठाइयां बांट रहे हो, ये फिर जायज कैसे हो गया? ये भी तो हराम है।